बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह पाक के फजल करम से आज की वीडियो करते हैं शुरू। और माशाल्लाह कल हमने पढ़ा था वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा मअहुम नबज़ फरीक़ुम मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून। और आज इंशाल्लाह आगे कुरान में जितनी तिलावत हो सकी वो करेंगे इंशाल्लाह, और उसका तर्जमा भी करेंगे। लाज़िम वीडियो को पूरा वाच किया करें इंशाल्लाह। अच्छे काम को ज़रूर फैलाया करें इंशाल्लाह, अल्लाह पाक आपको इसका अजर देगा इंशाल्लाह। बिना कोई बातें किए कुरान मजीद की तिलावत शुरू करते हैं। और कोशिश किया करूँगा कि अच्छे से अच्छे अंदाज से आपको तिलावत सुना सकूँ और उसका तर्जमा भी सही तरीके से सुना सकूँ। मेरे साथ रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला। वत्तबऊ मा तत्लु शयातीनु अला मुल्कि सुलैमान। वत्तबऊ मा तत्लु शयातीनु अला मुल्कि सुलैमान वमा कफ़र सुलैमान वलाकिन्न अश्शयातीन कफ़रू युअल्लिमून अन्नास अस्सिह्र वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर फयतअल्लमून मिन्हुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ वज़ौजिहि वमा हुम बिदार्रीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह वयतअल्लमून मा यदुर्रुहुम वला यनफ़उहुम वलक़द अलिमू लमन इश्तराहु मा लहू फ़िल आख़िरति मिन ख़लाक़ वलबिअस मा शरौ बिही अनफ़ुसहुम लौ कानू यअलमून वलौ अन्नहुम आमनू वत्तक़ौ लमसूबतुम मिन इंदिल्लाहि ख़ैर लौ कानू यअलमून। या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू उन्ज़ुरना वस्मऊ वलिलकाफ़िरीन अज़ाबुन अलीम। मा यवद्दुल्लज़ीन कफ़रू मिन अहलिल किताबि वलल मुश्रिकीन अन युनज़्ज़ल अलैकुम मिन खैरिम मिन रब्बिकुम वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम। मा नंसख़ मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिम मिनहा औ मिस्लिहा अलम तअलम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। अलम तअलम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर। और माशाल्लाह आज तक यहाँ तक था कुरान मजीद, और इसका इंशाल्लाह तर्जमा करते हैं इंशाल्लाह। थोड़ी सी बस तिलावत होती है और थोड़ा सा इसका तर्जमा होता है। लाजिम बात क्या करें वीडियो को। पिछली वीडियो भी मैंने आपको कहा है कि बस सिर्फ मेरा मकसद कुरान मजीद पढ़ना और इसका तिलावत करना और अच्छी अच्छी बातें बताना, इसका ये मकसद कि ये सदका जारिया रहे और इंशाल्लाह कुछ अच्छा काम हो जाए। आप भी चलो अच्छा काम सुनेंगे, इसका मुझे भी अजर मिलेगा, मुझे भी सवाब मिलेगा और आपको भी सवाब मिलेगा। अगर आप अच्छी अच्छी बातें सुनेंगे, अच्छी अच्छी नातें सुनेंगे, सलात व सलाम सुनेंगे, कुरान मजीद की तिलावत सुनेंगे, इसको आपको भी अजर मिलेगा, मुझे भी अजर मिलेगा। इसलिए मेरा सिर्फ यही मकसद था, सिर्फ यही मकसद है। आप चाहे जो भी समझें, सिर्फ यही मकसद था। और उसके पैरों हुए जो शैतान पढ़ा करते थे। सल्तनत सुलेमान के ज़माने में
سلطنت سلیمان کے زمانے میں اور سلیمان نے کفر نہ کیا۔ ہاں شیطان کافر ہوئے لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں، اور وہ جادو جو بابل میں 2 فرشتوں ہاروت و ماروت پر اترا، اور وہ دونوں کسی کو کچھ نہ سکھاتے جب تک یہ نہ کہہ لیتے کہ ہم تو نرمی آزمائش ہے، تو اپنا ایمان نہ کھو۔ تو ان سے سیکھتے وہ جس سے جدائی ڈالیں مرد اور اس کی عورت میں، اور اس سے ضرور نہیں پہنچا سکتے کسی کو مگر خدا کے حکم سے، اور وہ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان دے گا نفع نہ دے گا۔ اور بے شک ضرور انہیں معلوم ہے کہ جس نے یہ سودا لیا آخرت میں اس کا کچھ حصہ نہیں، اور بے شک کیا بری چیز ہے وہ جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانیں بیچیں۔ کسی طرح انہیں علم ہوتا، اور اگر وہ ایمان لاتے اور پرہیزگاری کرتے تو اللہ کے یہاں ثواب بہت اچھا ہے۔ کسی طرح انہیں علم ہوتا، اے ایمان والو رائنا نہ کہو، اور یوں عرض کرو کہ حضور ہم پر نظر رکھیں اور پہلے ہی سے بغور سنو، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ وہ جو کافر ہیں کتابی یا مشرک، وہ نہیں چاہتے کہ تم پر کوئی بھلائی اترے تمہارے رب کے پاس سے، اور اللہ اپنی رحمت سے خاص کرتا ہے جسے چاہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ جب کوئی آیت ہم منسوخ فرمائیں یا بھلا دیں تو اس سے بہتر یا اس جیسی لے آئیں گے۔ کیا تجھے خبر نہیں کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ کیا تجھے خبر نہیں کہ اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی، اور اللہ کے سوا تمہارا نہ کوئی حمایتی نہ مددگار۔ اور ماشاءاللہ آج تک یہاں تک قرآن مجید اور اس کا ترجمہ انشاءاللہ آپ کو ضرور سن کر سمجھ بھی آئی ہوگی، اور انشاءاللہ آپ کو ضرور لطف اور سکون بھی ملا ہوگا۔ صرف 5 سے 7 منٹ کی ویڈیو ہوتی ہے، لازم بات کیا کریں، انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک اس کا بہت زیادہ اجر دے گا۔ آپ کو معلوم بھی نہیں ہے، اس کو بہت زیادہ آپ کو اجر ملے گا۔ اور انشاءاللہ جمعہ کے دن انشاءاللہ یہ تو جمعہ کے دن انشاءاللہ صلاۃ السلام ہے، اس کے 2-3 اشعار ہے وہ بھی پڑھوں گا، اور انشاءاللہ وہ کوشش کروں گا ویڈیو پہلے اپلوڈ کروں گا اس کی، اور انشاءاللہ 1-2 اشعار ہے وہ آپ کو میں سناؤں گا۔ اور اس کا ایک جو اشعار ہے نا وہ تھوڑا آواز جس کی طرز ہے نا اس کی آواز سے تھوڑا مختلف ہے، لیکن وہ مجھے بہت پسند ہے، انشاءاللہ وہ بھی ساتھ میں پڑھ دوں گا۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، اللہ پاک آپ سب کو جزائے خیر دے، اور انشاءاللہ اگر میری زندگی سلامت رہی تو کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ۔